21 रमजान शहादत हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु। 21 रमजान वो रात जब महराब कूफा लहू से तर हुई, जब अदल का सुतून लरज उठा, जब जमीन व आसमान सोगवार हुए और जब एक अजीम हस्ती आखिरी सजदे में झुकी तो तारीख हमेशा के लिए बदल गई। कामयाबी का ऐसा ऐलान जो रहती दुनिया तक गूंजता रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, 19 रमजान की मुक़द्दस सातें गुजर रही हैं, मगर किसी को खबर नहीं कि ये रात हमेशा के लिए तारीख के सीने में एक जख्म छोड़ जाएगी। एक तारीख कोने में एक शख्स बैठा है, उसके हाथ में एक तलवार है, मगर ये कोई आम तलवार नहीं, इसकी धार जहर से तर है। वो बेहिस व बेहरकत, आंखें नीम वा किए किसी सोच में गुम है, जैसे वो जानता है कि कल का सूरज किसी के लिए हमेशा के लिए बुझने वाला है। उसकी सांसें धीमी हैं, मगर उसके इरादे तेज। दिल में खौफनाक फैसला है, एक फैसला जो पूरी उम्मत की तकदीर पर अपने असरात छोड़ने वाला है, एक फैसला जिसके नतीजे में अदल का मीनार गिरने को है। दूसरी तरफ एक और मंजर, मस्जिद कूफा का वसी सहन, उसके बुलंद व बाला दरो दीवार, जहां तारीख में कई अहम लम्हे गुजरे, जहां अदल की सदाएं गूंजती रही हैं। आज भी वहां एक शख्सियत मौजूद है, वो शख्सियत जिसे देखकर लोग अल्लाह को याद करते हैं, जिसके अल्फाज हिकमत से भरपूर हैं, जिसकी जिंदगी कुरान की अमली तफसीर है। वो हस्ती जो मैदान बदर में तलवार की चमक से अंधेरों को चीर चुकी है, जो खैबर के दरवाजे को उखाड़कर हक के लिए अपनी कुव्वत की आखिरी हदों को छू चुकी है, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीबी साथियों में से एक है, जो इल्म व हिकमत, शुजाअत व सखावत, हिल्म व अदल का वो मजहर है कि जिसकी नजीर तारीख देने से कासिर है। नाज़रीन, ये हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, खलीफा चाहरुम, अमीरुल मोमिनीन, फातेह खैबर, कुरान के सबसे बड़े आलिम, अदल का इस्तारा, हिल्म व सखावत की जीती जागती तस्वीर। मगर आज उनके मुकद्दर में एक ऐसी आजमाइश लिखी जा चुकी है जिसके बाद जमीन दुहाई देगी, आसमान आंसू बरसाएगा और तारीख सिसक उठेगी। वो नहीं जानते कि आज की रात उनकी जिंदगी की आखिरी रात है, मगर वो मुतमईन है, उनकी पेशानी पुरसुकून है, उनके लबों पर जिक्र इलाही, उनकी आंखों में दुनिया की कोई लालच नहीं, क्योंकि वो जानते हैं कि जो लम्हा करीब है वो महज मौत नहीं बल्कि कामयाबी की वो मंजिल है जहां पहुंचकर एक मोमिन हकीकी कामयाबी का ऐलान करता है। रात धीरे धीरे गुजर रही है, फजर की अजान की सदाएं बुलंद हो रही हैं, वक्त करीब आ रहा है। मस्जिद कूफा में मौज़िन की आवाज गूंज रही है, मोमिनीन बेदार हो रहे हैं, और वो शख्सियत जिसकी सारी जिंदगी अदल के क़याम में गुजरी, जो हर रात यतीमों के दरवाजे पर रोटी लेकर जाती रही हो, जो इल्म के दरवाजे की कुंजी थी, वो आज भी हमेशा की तरह नमाज के लिए खड़ी है। वो आगे बढ़ते हैं, महराब में दाखिल होते हैं, सजदे में झुकते हैं, लेकिन तारीख का वो लम्हा आ पहुंचा जिसके बाद जमीन ने लरजना था, जिसके बाद आसमान ने खून बरसाया था, जिसके बाद उम्मत का सबसे बड़ा चराग गुल होने वाला था। और फिर वो लम्हा आ पहुंचा, एक साया हरकत करता है, एक तेज धार तलवार फजा में चमकती है, और अगले ही लम्हे महराब कूफा की सफेद दीवार पर सुर्ख धब्बे उभर आते हैं। एक चीख, एक लर्जिश, एक हलचल, और तारीख के लिए सोगवार हो गई। फरिश्ते सजदे में गिर पड़े, जमीन ने कराहना शुरू कर दिया, और आसमान ने पुकार कर कहा, आज अली जैसा कोई नहीं रहा। महराब कूफा में एक जख्मी वजूद, खून में लथपथ, चेहरे पुरसुकून, और जुबान पर वो अल्फाज जो तारीख में हमेशा के लिए सब्त हो गए, रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। ये अल्फाज सुनकर वक्त सा रुक गया। कौन सी कामयाबी? क्या जहर आलू तलवार का जख्म कामयाबी है? नहीं, ये उस अदल व तकवा की कामयाबी है जिसे दुनिया की कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। ये वो कामयाबी है जो हक पर चलने वाले हर मुसाफिर की मंजिल है। ये उस हस्ती के अल्फाज हैं जिसने दुनिया को सिखाया कि असल कामयाबी अल्लाह की रजा है, दुनिया की नहीं। नाज़रीन, ये कहानी सिर्फ एक शहादत नहीं, यह हक व बातिल के दरमियान आखिरी लकीर है। ये वो लम्हा है जब अदल व इंसाफ की पहचान बनने वाली हस्ती दुनिया से रुखसत हो रही है, मगर उसकी मीरास हमेशा के लिए बाकी रहेगी। क्या आप जानते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद उम्मत पर क्या गुजरी?
इब्न मलजम कौन था और क्यों उसने ये अलमनाक कदम उठाया? क्या ये एक साजिश थी और क्या तारीख में ऐसा दोबारा हुआ? आज हम आपको 21 रमजान की वो दर्दनाक दास्तान सुनाने जा रहे हैं जो हर सुनने वाले के दिल को दहला कर रख देगी। बैठ जाइए, दिल थाम लीजिए, क्योंकि ये कहानी सिर्फ माजी की नहीं बल्कि इस उम्मत की किस्मत से जुड़ी एक हकीकत है। नाजरीन, रमजानुल मुबारक की ये बाबरकत रात थी। कूफा में सुकून था, मगर कायनात जैसे किसी बड़े हादसे के इंतजार में थी। आसमान पर तारे अपनी चमक खो रहे थे, हवाएं सरगोशियां कर रही थीं और मस्जिद कूफा के दरो दीवार खामोशी से किसी अंधोनाक लम्हे के मुंतजिर दिखाई दे रहे थे। ये 19 रमजान की मुकद्दस रात थी, मगर उस रात की तकदीर में कुछ और ही लिखा जा चुका था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हो हस्ब मामूल अपनी इबादत में मशगूल थे, मगर आज की रात आम रातों से मुख्तलिफ थी। उनके चेहरे पर एक अनजान उदासी थी, तबीयत में एक अजीब बेचैनी थी। वो बार बार जमीन की तरफ देखते, आसमान की तरफ निगाह उठाते और फिर किसी गहरी सोच में डूब जाते। ऐसा लगता था जैसे वो किसी पोशीदा हकीकत को जान चुके हों। हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने जब उनकी इस बेचैनी को महसूस किया तो सवाल किया, बाबा आज आप कुछ परेशान नजर आ रहे हैं, खैरियत तो है? हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने गहरी सांस ली, एक लम्हे के लिए खामोश रहे, फिर मुस्कुराते हुए फरमाया, मैं देख रहा हूं कि मेरी दाढ़ी मेरे ही खून से रंगीन होने वाली है। ये सुनकर अहले खाना के दिल जैसे लरस गए। वक्त थम गया, खामोशी छा गई, मगर किसी के वहमो गुमान में भी न था कि ये पेश गोई इतनी जल्द पूरी हो जाएगी। रात के आखिरी पहर जब मौज़िन फजर की अजान के लिए तैयार हो रहा था, वो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को जगाने के लिए हाजिर हुआ। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु बेदार हुए। उनके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। उन्होंने एक नजर आसमान की तरफ उठाई, फिर हल्का सा मुस्कुराकर फरमाया, अब वक्त करीब आ चुका है। ये कहकर वो वजू करने के लिए चले गए। उनके वजू का पानी जमीन पर गिरता जा रहा था और ऐसा लगता था जैसे हर कतरा जमीन पर एक राज लिख रहा हो। वजू मुकम्मल करके हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु मस्जिद की तरफ रवाना हुए। बाहर आसमान पर हल्की सी सुर्खी नमूदार हो रही थी, जैसे फितरत भी किसी अलमनाक वाक़े पर नोहा कुना हो। मस्जिद कूफा में नमाजी सफों में खड़े हो चुके थे। हर तरफ खामोशी थी, लोग इबादत में मसरूफ थे, मगर एक शख्स जो मस्जिद के एक सुतून के पीछे छुपा हुआ था, उसके दिल में इंतकाम की आग दहक रही थी। ये इब्न मुलजम था, जिसके हाथ में जहर आलू तलवार थी, जो खुद भी बेचैन था मगर अपने नापाक इरादे पर कायम था। उसके चंद साथी भी मस्जिद में मौजूद थे, जो खामोशी से ये मंजर देख रहे थे, मगर किसी ने उसे रोकने की हिम्मत न की। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु मस्जिद में दाखिल हुए, मेहराब की तरफ बढ़े और जैसे ही तकबीर कही, पूरी मस्जिद में एक रूहानी सुकून आ गया। लोग नमाज में खड़े हो चुके थे, हर लब पर अल्लाह का जिक्र था, हर दिल खुदा के हुजूर झुका हुआ था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने नमाज शुरू की, खुशू खुजू के साथ सजदे में गए। पहला सजदा अदा हो चुका था। जैसे ही हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने दूसरा सजदा करने के लिए अपना सर झुकाया, ऐन उसी लम्हे इब्न मुलजम एक बिजली की तरह लपका। उसकी जहर आलू तलवार बिजली की रफ्तार से हरकत में आई और पूरी कुव्वत से हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के सर पर आ गिरी। यकायक पूरे मस्जिद में एक सनसनाती हुई खामोशी छा गई, जैसे वक्त रुक गया हो, जैसे आसमान लरस गया हो, जैसे जमीन कांप उठी हो। और फिर अचानक मस्जिद कूफा दर्दनाक चीखों से गूंज उठी, खून का फव्वारा बह निकला। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का सर जख्मी हो चुका था, जहर आलू तलवार का जहर तेजी से जिस्म में फैल रहा था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के कदम डगमगाए और वो जमीन पर गिरते हुए आखिरी जुमला अदा करते हैं, रब्बे काबा की कसम, मैं कामयाब हो गया। मस्जिद के दरो दीवार लरस गए। जमीन ने गवाही दी कि अदल का सबसे बड़ा चराग बुझने को है। नमाजी सरासीमा होकर इधर उधर भागने लगे। कुछ ने इब्ने मुलजम को पकड़ लिया, मगर उस वक्त सबकी नजरें हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु पर जमी थीं। हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु तेजी से अपने वालिद की तरफ लपके। मेहराब में खून फैला हुआ था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु नीम बेहोश जमीन पर गिरे हुए थे। पूरे कूफा में कोहराम मच गया। हर तरफ आहो बका थी, लोग रो रहे थे, चीख रहे थे, मगर तकदीर का फैसला सादिर हो चुका था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु नीम बेहोशी में पड़े थे। जहर तेजी से उनके जिस्म में फैल रहा था और दुनिया अदल इंसाफ के सबसे बड़े अलमबरदार के बगैर होने वाली थी।
नाज़रीन, जब महराब कूफा खून से तर हो चुकी थी और मस्जिद में चीखो पुकार मच चुकी थी, हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने आगे बढ़कर अपने वालिद को संभाला। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु शदीद जख्मी हालत में थे। जहर आलू तलवार ने गहरा जख्म दे दिया था और खून मुसलसल बह रहा था। सहाबा ने आप रजी अल्लाह अन्हु को सहारा देकर उठाया और आहिस्ता आहिस्ता घर की तरफ ले जाने लगे। रास्ते में लोगों का हुजूम था, हर आंख अश्कबार थी, हर दिल गम में डूबा हुआ था। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को घर पहुंचाया गया तो अहले खाना पर कोहराम मच गया। हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु वालिद के करीब बैठे। उनके चेहरे पर बेबसी थी, आंखों से आंसू जारी थे। बेटियों ने जैसे ही अपने बाबा की यह हालत देखी, उनकी आहो फरियाद बुलंद हो गई। ज़ैनब और उम्मे कुलसूम बाबा के कदमों में बैठकर रोने लगी, मगर हजरत अली ने कमजोर आवाज में उन्हें तसल्ली दी। बैठो, सब्र करो, मैं तुम्हें सब्र की तलकीन करता हूं। आप रजी अल्लाह अन्हु ने अहले खाना को तसल्ली दी, उन्हें अल्लाह के फैसले पर राजी रहने की नसीहत की। जहर तेजी से जिस्म में फैल रहा था, मगर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी, जैसे वो दुनिया की तकलीफों से आजाद होने के मुंतजिर हों। घर के दरो दीवार मातम कदा बन चुके थे। अहले खाना गम से निढाल थे, मगर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु मुकम्मल सुकून में थे। वो जानते थे कि उनका वक्त करीब आ चुका है और वो उसी लम्हे के इंतजार में थे। उनकी आंखों में दुनिया से बेरगबती और आखिरत की खुशबू थी और लबों पर हमेशा की कामयाबी का यकीन। चंद लम्हों बाद तबीबों को बुलाया गया ताकि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के जख्म का मुआयना किया जा सके। जब तबीब ने जख्म की शिद्दत को देखा तो उसके चेहरे का रंग बदल गया। वो कुछ देर खामोश रहा, फिर हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु की तरफ देखकर अफसुर्दा लहजे में कहा, अमीरुल मोमिनीन का जख्म बहुत गहरा है और जहर जिस्म में तेजी से फैल रहा है, अब ज्यादा वक्त बाकी नहीं। ये सुनकर हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु की आंखों में आंसू आ गए और अहले खाना की गिरिया उजारी मजीद बढ़ गई, मगर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु बदस्तूर सुकून में थे। उन्होंने मुस्कुराकर कहा, बेटा गम न करो, ये वही लम्हा है जिसका मुझसे वादा किया गया था। मेरा रब मेरे इंतजार में है। तबीब ने मशवरा दिया कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को दूध पिलाया जाए, क्योंकि दूध जहर के असर को कम कर सकता है और कुछ देर के लिए तकलीफ को हल्का कर सकता है। चुनाचे फौरन दूध का इंतजाम किया गया और एक प्याला हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के सामने पेश किया गया। जब हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने दूध का प्याला देखा तो एक लम्हे के लिए रुक गए, फिर उनकी कमजोर मगर मोहब्बत भरी आवाज सुनाई दी, मेरे कूफा के यतीमों को खाने के लिए क्या दिया गया है? ये सुनकर अहले खाना खामोश हो गए। हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु ने अर्ज किया, बाबा ये दूध आपके इलाज के लिए लाया गया है, आप नोश फरमा लें। मगर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने वो प्याला पकड़कर वापस करते हुए फरमाया, ये दूध यतीमों में तकसीम कर दो, मैं यतीमों के हक से कुछ लेना नहीं चाहता। ये सुनकर घर के अफराद पर रिक्कत तारी हो गई और कई लोग ज़ारो कतार रोने लगे। कुछ लम्हों बाद हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने हुक्म दिया कि थोड़ा सा दूध उन्हें दिया जाए ताकि वसीयत और नसीहत करने की ताकत हासिल हो सके। आप रजी अल्लाह अन्हु ने चंद घूंट दूध पी लिया, मगर जहर की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि ये इलाज कारगर साबित न हो सका। नाज़रीन, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की शफकत और रहमदिली सबके लिए थी, मगर खास तौर पर यतीम बच्चे उनके करीब थे। वही बच्चे जिनके लिए हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु खुद खाना लेकर जाते, जिनके सरों पर शफकत का हाथ फेरते और जिनकी कफालत खुद करते थे। आज जब उन्होंने सुना कि अली रजी अल्लाह अन्हु शदीद जख्मी हैं, तो वो बेख्तियार उनके दरवाजे पर जमा हो गए। वो मासूम चेहरे जिन पर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की मोहब्बत की रोशनी चमकती थी, आज आंसुओं से तर थे। उनकी सिसकियां बुलंद हो रही थीं, उनके होठों पर बस एक जुमला निकल रहा था, आज हमारा सरपरस्त कौन होगा? कौन हमारे सरों पर शफकत का हाथ रखेगा? कौन रात के भूखे बच्चों के लिए खाने का इंतजाम करेगा? ये सवालात सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने नीम बेहोशी में भी अपनी आंखें खोलीं। आपका दिल यतीम बच्चों की आहो बका सुनकर बेकरार हो गया। आप रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी कमजोर आवाज में हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को बुलाया और फरमाया, मेरे यतीमों का ख्याल रखना, इनके सरों पर शफकत का हाथ फेरना ताकि इन्हें मेरी गैर मौजूदगी का एहसास ना हो। ये अल्फाज सुनते ही अहले खाना और तमाम मौजूद अफराद ज़ारो कतार रोने लगे। हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने सर झुकाकर अपने वालिद की वसीयत को कबूल किया, मगर आंसू उनके रुखसारों पर बहते जा रहे थे। नाजरीन, ये वही हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु थे जो रातों को कूफा की गलियों में चेहरे को ढांप कर निकलते ताकि कोई उन्हें पहचान न सके, जो रात के अंधेरे में यतीमों के घरों में खाने के थैले रखते थे, जो खुद पेट पर पत्थर बांधते मगर यतीम बच्चों का पेट भरा रखते। कूफा के यतीम बच्चे हजरत अली को सिर्फ खलीफा नहीं बल्कि एक बाप की जगह देखते थे।
اور آج جب وہ اپنی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہے تھے تو ان بچوں کی حالت سب سے زیادہ دردناک تھی۔ جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کی حالت مزید نازک ہو گئی اور زہر پورے بدن میں پھیلنے لگا تو آپ رضی اللہ عنہ نے دوبارہ فرمایا، جب میں چلا جاؤں تو میرے یتیموں کے سروں پر ہاتھ رکھنا، ان کے ساتھ نرمی اور محبت سے پیش آنا، کیونکہ علی کے بعد انہیں ایسا کوئی ملنے والا نہیں۔ یہ جملے سن کر گھر میں کوہرام مچ گیا۔ حضرت زینب، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا، حضرت حسین رضی اللہ عنہ سبھی رو رہے تھے اور باہر دروازے پر کھڑے یتیم بچے بھی بین کر رہے تھے۔ یہ منظر قیامت سے کم نہ تھا۔ وہ ہستی جو ہمیشہ دوسروں کے دکھ درد بانٹتی رہی آج خود موت و حیات کی کشمکش میں تھی، مگر اس کے دل میں پھر بھی سب سے زیادہ فکر یتیموں کی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ابو الیتامہ، یتیموں کا باپ کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے، اور آج بھی ان کی محبت و شفقت کے یہ مناظر ہر درد مند دل کو اشکبار کر دیتے ہیں۔ آخری وقت میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اہل خانہ کو جمع کیا اور اپنی آخری نصیحتیں کیں۔ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، دیکھو اللہ سے ڈرتے رہنا، حق پر قائم رہنا، نماز کو ہرگز نہ چھوڑنا، یتیموں کا خاص خیال رکھنا اور دنیا کی فانی زندگی کو کبھی بھی مقصد حیات نہ بنانا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی آخری ساعتوں میں امت کو وہی نصیحتیں کیں جو ساری زندگی ان کی پہچان رہیں: تقوی، عدل اور یتیموں کے حقوق کی پاسداری۔ انہوں نے اپنے بیٹوں حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہ کو قریب بلایا اور نرمی سے فرمایا، بیٹو، اللہ سے ڈرنا، تقوی اختیار کرنا اور ہمیشہ حق اور انصاف کا ساتھ دینا، یتیموں کا خاص خیال رکھنا، ان کے ساتھ ایسا سلوک کرنا جیسے تم خود ان کے والد ہو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی آواز کمزور ہو رہی تھی، مگر ان کے الفاظ میں وہی وزن تھا جو ہمیشہ سے رہا۔ جب قاتل ابن ملجم کو گرفتار کر کے ان کے سامنے پیش کیا گیا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اہل خانہ کو انصاف کا درس دیا۔ انہوں نے سختی سے تاکید کی، اگر میں زندہ رہا تو خود فیصلہ کروں گا، اور اگر اس زخم کی تاب نہ لا سکا تو یاد رکھو صرف ایک وار سے بدلہ لینا، زیادتی نہ کرنا۔ وہ آخری وقت میں بھی انصاف کو مقدم رکھ رہے تھے۔ پھر انہوں نے حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو تاکید کی کہ وہ ہمیشہ سچائی اور عدل کے راستے پر چلیں۔ انہوں نے فرمایا، میرے بعد تم دونوں اسلام کی بقا کے ضامن ہو، دین کی سربلندی کے لیے ہمیشہ استقامت سے کام لینا، ظالموں کے آگے کبھی نہ جھکنا۔ یہ وصیت آنے والے وقت کی پیش گوئی تھی جس میں کربلا کی جھلک دکھائی دے رہی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اپنی زندگی کے آخری لمحوں میں بھی امت کو عدل و حق کا راستہ دکھا رہے تھے، اور یہی وہ میراث تھی جو رہتی دنیا تک باقی رہے گی۔ ناظرین، یہاں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی عدل و رحم دلی کی انتہا دیکھیے۔ ابن ملجم کا حملہ تاریخ کا ایک المناک باب تھا۔ زہر آلود تلوار کے وار سے حضرت علی رضی اللہ عنہ شدید زخمی ہو چکے تھے، خون بہ رہا تھا۔ قاتل ابن ملجم کو جب پکڑ کر حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سامنے پیش کیا گیا تو لوگ شدید غصے میں تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ فوراً ہی اس سے بدلہ لے لیا جائے، اسے سخت سے سخت سزا دی جائے۔ کچھ لوگ اسے مارنے کے لیے بےتاب تھے، مگر حضرت علی رضی اللہ عنہ جو خود زخموں سے چور تھے نے کمزور آواز میں فرمایا، یہ میرا قیدی ہے، اس کے ساتھ نرمی برتو، اس پر سختی نہ کرنا۔ یہ سن کر لوگ حیران رہ گئے۔ ایک شخص جس نے حضرت علی رضی اللہ عنہ پر قاتلانہ حملہ کیا تھا، جس کی تلوار نے عدل و انصاف کے سب سے بڑے علمبردار کو زخمی کر دیا تھا، اس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نرمی کی تلقین کر رہے تھے۔ جب کچھ وقت گزرا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے محسوس کیا کہ ابن ملجم بھوکا ہے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹوں کو مخاطب کر کے فرمایا، میرے قیدی کے لیے کھانے کا انتظام کرو، اسے وہی کھلاؤ جو میں کھا رہا ہوں۔ یہ جملہ سنتے ہی وہاں موجود لوگ اشکبار ہو گئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سامنے ان کا قاتل زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا، مگر آپ رضی اللہ عنہ کو فکر تھی کہ اس کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حکم کی تعمیل کی اور ابن ملجم کے لیے کھانے کا بندوبست کیا، مگر وہ کھانے کے بجائے خوف و شرمندگی میں زمین کو گھور رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک ظالم کو احساس ہونے لگا کہ جس شخصیت پر اس نے حملہ کیا ہے وہ کتنی عظیم تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مزید فرمایا، یہ بھی ایک انسان ہے، اسے بھوکا مت رکھو، کیونکہ اسلام میں کسی قیدی کو بھوکا رکھنا جائز نہیں۔ یہ وہ الفاظ تھے جو رہتی دنیا تک عدل و رحم کی سب سے بڑی مثال بن گئے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا حضرت علی رضی اللہ عنہ کی حالت بگڑتی گئی، مگر آخری لمحات میں بھی آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے قاتل کے ساتھ انصاف کا حکم دیا۔ اپنے بیٹوں کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا، اگر میں زندہ رہا تو میں خود فیصلہ کروں گا، اگر میں دنیا سے چلا جاؤں تو یاد رکھو اسے صرف وہی سزا دینا جو شریعت نے مقرر کی ہے، اسے ایک ہی بار میں قتل کرنا،
کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میرے بعد کسی پر ظلم ہو۔ یہ جملے عدل و انصاف کی معراج تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ چاہتے تو اپنے قاتل کو بدترین سزا دینے کا حکم دے سکتے تھے، مگر انہوں نے وہی کہا جو اسلام کا اصل پیغام تھا۔ ظالم کے ساتھ بھی عدل کیا جائے، انتقام میں زیادتی نہ ہو۔ یہ واقعہ تاریخ میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنے آخری لمحات میں بھی عدل، رحم دلی اور انصاف کو ترجیح دی۔ ایک ایسا شخص جو آپ رضی اللہ عنہ کی جان لینے آیا تھا، اس کے بھی حقوق کا خیال رکھا اور اپنی امت کو ایک عظیم درس دے گئے کہ عدل صرف دوستوں کے لیے نہیں، دشمنوں کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو عدل و انصاف کا سب سے بڑا مظہر مانتی ہے، اور ان کی سیرت ہر دور کے حکمرانوں اور انسانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ ناظرین، زہر تیزی سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جسم میں پھیل چکا تھا، خون کی روانی کمزور ہو رہی تھی اور جسم ناتما ہو چکا تھا۔ ان کی آواز مدھم ہوتی جا رہی تھی، مگر چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے کوئی اپنی منزل پر پہنچنے والا ہو، جیسے کوئی سفر ختم ہونے پر مطمئن ہو۔ اہل خانہ اور قریبی ساتھی ان کے گرد جمع تھے، ہر آنکھ اشک بار تھی، دل بوجھل تھا، مگر حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے آسمان کی طرف نظر اٹھائی اور دھیمی آواز میں فرمایا، میرا وقت پورا ہو چکا ہے، میری روح اپنے محبوب کے ساتھ ملاقات کے لیے بےتاب ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی اہل خانہ کی سسکیاں مزید بلند ہو گئیں۔ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ ان کے قدموں میں بیٹھے رو رہے تھے، بیٹیاں آہو فغاں کر رہی تھیں، مگر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے انہیں صبر کی تلقین کی۔ ان کے ہونٹ کلمہ طیبہ کی تسبیح کر رہے تھے اور دھیرے دھیرے ان کی آنکھیں بند ہونے لگیں۔ آخری بار انہوں نے کلمہ شہادت پڑھا اور سکون سے آنکھیں موند لیں۔ جیسے ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی، گھر میں کوہرام مچ گیا، آہو بکا کی صدائیں بلند ہو گئیں اور پورا کوفہ سوگ میں ڈوب گیا۔ مسجد کوفہ سے لے کر گلیوں اور بازاروں تک ہر جگہ غم کی فضا طاری ہو گئی۔ وہ ہستی جو عدل و انصاف کا پیکر تھی، جو یتیموں کا سہارا تھی، جو حق و باطل کی پہچان تھی، آج وہ دنیا سے رخصت ہو چکی تھی، مگر ان کا نام، ان کی تعلیمات اور ان کا کردار رہتی دنیا تک روشنی بکھیرتا رہے گا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر پورے کوفے میں آگ کی طرح پھیل گئی اور شہر پر سوگ کی چادر تن گئی۔ مسجد کوفہ، جہاں چند گھنٹے قبل حضرت علی رضی اللہ عنہ نماز میں کھڑے تھے، اب سوگوار تھی۔ اس کے در و دیوار ماتم کدہ بن چکے تھے، ہر چہرہ اشک بار تھا، ہر زبان پر آہو بکا تھی۔ لوگ اپنے گھروں سے باہر نکل آئے، سڑکوں پر ماتم کر رہے تھے۔ بچوں کی معصوم آنکھوں میں یتیمی کا کرب تھا، بیوائیں بین کر رہی تھیں، یتیموں کی نگاہیں اس دروازے کو تک رہی تھیں جہاں سے روز انہیں شفقت اور محبت ملتی تھی، مگر آج وہ در ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا تھا۔ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے شدید غم کے عالم میں جنازے کی تیاری شروع کی۔ وصیت کے مطابق حضرت علی رضی اللہ عنہ کو رات کی تاریکی میں دفن کرنا تھا تاکہ دشمنان اہل بیت ان کی قبر کی بے حرمتی نہ کر سکیں۔ جنازہ تیار ہوتے ہی اہل بیت اور قریبی ساتھیوں نے تابوت کو کاندھے پر اٹھایا۔ پورے کوفہ کی فضا گریہ وزاری سے گونج رہی تھی، ہر دل سوگوار تھا، ہر آنکھ نم تھی۔ رات کی تاریکی میں خاموشی سے جنازہ نجف کی طرف لے جایا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی وصیت کے مطابق ان کی تدفین ایک خفیہ مقام پر کی گئی تاکہ دشمنوں کے شر سے محفوظ رہے۔ جب قبر تیار ہوئی تو حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ساتھیوں سے اپنے والد کو سپرد خاک کیا۔ جیسے ہی مٹی ڈالی جانے لگی، دونوں بھائیوں کے صبر کا بندھن ٹوٹ گیا، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے پورا عالم غم میں ڈوب چکا ہو، جیسے انصاف اور علم کا سب سے بڑا چراغ بجھ گیا ہو۔ اہل بیت پر شدید غم طاری تھا اور دنیا ایک ایسی ہستی سے محروم ہو چکی تھی جو حق و باطل کی پہچان تھی، جو یتیموں اور مظلوموں کا سہارا تھی اور جس کے عدل کی گواہی تاریخ دیتی رہے گی۔ آج نجف کی سرزمین میں ایسا چراغ دفن ہو چکا تھا جس کی روشنی رہتی دنیا تک دلوں میں جلتی رہے گی۔ ناظرین، یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ ابن ملجم کون تھا۔ عبد الرحمن ابن ملجم مرادی ایک خارجی خوارج تھا جو اپنے سخت نظریات اور انتہا پسندی کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ اس کا تعلق قبیلہ بنو مراد سے تھا اور یہ ابتدائی طور پر ایک دیندار اور قرآن کا حافظ سمجھا جاتا تھا۔ تاہم خوارج کی تحریک میں شامل ہونے کے بعد اس کی سوچ شدت پسندی کی طرف مائل ہو گئی۔ خوارج وہ گروہ تھا جو صفین کی جنگ کے بعد حضرت علی اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہم کے درمیان ہونے والی تحکیم ثالثی سے سخت ناراض تھے۔ ان کا موقف تھا کہ حکم صرف اللہ کا ہے اور کسی بھی انسان کو ثالث مقرر کرنا گناہ ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ، ہمیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے راستے پر چلنے والا بنا۔
عدل، رحم اور صبر کی توفیق عطا فرما. ہمیں ان کی اور ان کے اہل بیت کی محبت نصیب فرما اور ہمیں ان کے ساتھ جنت کے باغوں میں جگہ عطا فرما. اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے، آمین. ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے. سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں. کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. نحن نحارب لكي نجلب النصر للحق والدين.